बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इरफा टीवी में खुश आमदीद। आज 14 मार्च 2025 बरोज़ जुमातुल मुबारक 14 रमज़ान बमुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती हुई सूरत हाल पर नज़र रखने के लिए आप इरफा टीवी को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में नायाब पौधे की वजह से आलमी मंसूबे की जगह तब्दील। न्यू मुनफरद जोग्राफियाई और कुदरती हुस्न से माला माल खिता है, जिसमें गहरे नीले समुंदर, साफ और शफाफ साहिल, दिलकश सहरा और बुलंदो बाला पहाड़ मौजूद हैं। इसकी रंग बिरंगी मरजानी चट्टानें, मुनफरद रंग सरसब्ज वादियाँ जो सरसब्ज नखलस्तानों से भरी हुई हैं, दिल फरेब सुर्ख रेत के टीले जो हवा के साथ अपनी शक्ल बदलते हैं, और अजीम पहाड़ों के दरमियान फैली हुई ना ख़त्म होने वाली वादियाँ, ये सब कुछ अपनी मिसाल आप है। सऊदी अरब न्योम में इस मतनवे और माला माल कुदरती माहौल की हिफाजत के लिए पुरज़म है और इसको गैर मामूली हद तक बुलंद करने की कोशिश कर रहा है। इसी पस मंज़र में शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने इस कुदरती विरसे को महफूज करने के लिए वाज़ेह और दो टोक हदायत जारी कर रखी हैं। इसका अमली मुज़ाहिरा एक नया पौधे के हवाले से सामने आया है। MBC टीवी चैनल के प्रोग्राम में उन्होंने बताया कि ये दुनिया के मखसूस पहाड़ी इलाके में जो पौधा पाया जाता है, और इसके अलावा उनका कहना था कि जब वली अहद को इसके बारे में इल्म हुआ तो उन्होंने फ़ौरन मंसूबे की जगह तब्दील करने और दूसरी मुकाम पर तामीर करने का हुक्म दिया और उस नायाब पौधे को महफूज रखा। पहले अशरे में 3.7 मिलियन गाड़ियों का मक्का मुकरमा में दाखिला। रोड अथॉरिटी ने ऐलान किया है कि रमज़ान मुबारक के पहले 10 दिनों में मक्का मुकरमा जाने वाली सड़कों पर 3.7 मिलियन से ज़ायद गाड़ियां सफ़र कर चुकी हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक ट्रैफिक में यह इजाफा उम्रा अदा करने के लिए मोतमरीन और ज़ायरीन की बड़ी तादाद की आमद की वजह से देखने में आया है, जो रमज़ान मुबारक में इबादत की अदायगी के लिए मक्का मुकरमा का रुख कर रहे हैं। अथॉरिटी ने वजाहत की है कि गाड़ियों की आमदोरफ्त मुनज़्ज़म अंदाज में अंजाम पाई है और जिसमें अथॉरिटी और तमाम मुतल्लिका इदारों की काविशें शामिल हैं। अथॉरिटी ने कहा, सड़कों के बुनियादी ढांचे में नुमायाँ बेहतरी, आला तरीन हिफाजती और मियारी असूलों का इत्तलाक और जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ के जरिए सड़कों की जाँच, तजिया और मरम्मत हमारी काविशों में शामिल है ताकि सड़क इस्तेमाल करने वालों की हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके। अथॉरिटी ने अपने बयान का इख्तिताम इस यकीन दहानी के साथ किया कि वो ज़ायरीन और मोतमरीन की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए सड़कों के नेटवर्क को बेहतर बनाने और तरक्की देने की कोशिश जारी रखेंगे। दमाम में मुसाफिरों की सहूलत के लिए शाह फहद पुल पर इजाफी इमिग्रेशन काउंटर्स कायम कर दिए गए। मशरकी रीजन में सऊदी अरब को बहरीन से जोड़ने वाले शाह फहद पुल पर मुसाफिरों की सहूलत के लिए इमिग्रेशन की कार्रवाई को तेज़ करने के लिए इजाफी अमले को तैनात कर दिया गया है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक रमज़ानुल मुबारक में बहरीन से आने वाले उम्रा ज़ायरीन और सऊदी अरब से बहरीन जाने वाले मुसाफिरों की सहूलत के लिए महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन जवाज़ात की जानिब से इजाफी अमले को तैनात किया गया है ताकि मुसाफिरों को किसी किस्म की ताख़ीर का सामना न करना पड़े और इमिग्रेशन की कार्रवाई को जल्द अज जल्द निपटाया जा सके। और इसके अलावा वाज़ेह है, मशरक़ी रीजन के शहर दम्माम से बहरीन जाने के लिए शाह फहद पुल पर गुज़श्ता साल इमिग्रेशन काउंटर की तादाद में इजाफा किया गया था ताकि मुसाफिरों को ताख़ीर का सामना वो ना करना पड़े। ईद उल फितर की छुट्टियों में भी दोनों जानब से बड़ी तादाद में मुसाफिरों की आमदोरफ्त जारी रहती है। महकमा जवाज़ात ने पुल की तोसी के बाद काउंटर्स की तादाद में इजाफा करते हुए जदीद तरीन इमिग्रेशन सर्विसेज फराहम की हैं, जिनका मकसद मुसाफिरों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करना है। सऊदी फनकारा की तख्लीक़ात जिसमें सकाफ़त का मुनफरद अंदाज है। सऊदी और खलीजी विरसे के साथ सकाफ़ती अनासर को मुनफरद और तख्लीकी अंदाज में पेश करने वाली फ़नकारा की तख्लीक़ात रोज़मर्रा ज़िंदगी के लम्हात के साथ माजी और हाल के जदीद तरीन इम्तज़ाज के साथ पेश की गई। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी फ़नकारा ने बताया कि वो इर्द गिर्द के माहौल को भरपूर विजुअल कहानी के तौर पर देखती हैं और उन कहानियों को फ़न पारों में तब्दील भी करती हैं। ड्राइंग और पेंटिंग हमेशा से असील अल याकूब की ज़िंदगी का अहम हिस्सा रही है। रमज़ान में निज़ामुल औक़ात में तब्दीली के समाजी और मुआशी असरात। रमज़ान की आमद के साथ ही सऊदी अरब के शहरों की रोज़मर्रा ज़िंदगी का अंदाज़ रात के वक्त ज़्यादा माइल हो जाता है, जो सहरी से कुछ देर पहले तक जारी रहता है। अरब न्यूज़ के मुताबिक रमज़ान के महीने में सहर और अफ्तार के हवाले से घरों में मेहमानों की आमदोरफ्त बढ़ जाती है। रात के वक्त बाजार ख़रीदारों से भरे नज़र आते हैं। कारोबारी इदारे औकातकार रात देर तक बढ़ा देते हैं। मक्का हेल्थ क्लस्टर में क्लिनिकल न्यूट्रिशन की माहिर रेहाम अल अजूरी ने रमज़ान के दौरान काम के औकात में तब्दीली के बावजूद सेहतमंद खाने की आदत की अहमियत पर रोशनी डाली है। रेहाम
العزوری نے کہا کہ طرز زندگی رات کے اوقات کی طرف منتقل ہونے کے باوجود صحت مند غذائیت کام میں کارکردگی بہتر بنانے میں مدد دیتی ہے۔ رمضان کے دوران معمولات میں تبدیلی سے کئی سماجی اور معاشی فوائد ضرور ہیں، لیکن خاص طور پر صحت کے حوالے سے اس کے کچھ چیلنجز بھی موجود ہیں، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو دن کے وقت کام کرتے ہیں اور روزمرہ معمولات میں اس طرح کی تبدیلی سے کام پر توجہ اور پیداواری صلاحیت متاثر ہو سکتی ہے۔ اس لیے دیر تک جاگنے میں اعتدال اور بھرپور نیند لینا ضروری ہے۔ ڈاکٹر ریحام نے بتایا کہ نیند کے معمولات میں تبدیلی اور دیر تک جاگنا عمومی صحت پر منفی اثر ڈال سکتا ہے اور دن میں سونے سے جسم کی حیاتیاتی نظام متاثر ہو سکتا ہے۔ امام محمد بن سعود اسلامی یونیورسٹی میں سماجیات کے پروفیسر عبدالعزیز الکلثم نے رمضان کے اوقات کے سماجی اثرات پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ رمضان کی رسومات معاشرتی ڈھانچے کو واضح طور پر تشکیل دیتی ہیں۔ روزمرہ سرگرمیاں زیادہ تر اجتماعی سرگرمیوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا رمضان میں ہونے والی بہت سی سرگرمیوں میں مختلف سماجی طبقات کے افراد افطار کی تقسیم میں حصہ لیتے ہیں، جن میں کھانے کے لیے دسترخوان سجانا، یکجہتی اور اظہار کی قدر کو فروغ دینا ہے۔ حرم کا بیرونی حصہ بھی مقدس ہے، کپڑے سکھانے کی جگہ نہیں ہے۔ حرمین شریف انتظامیہ نے حرم شریف کے تقدس کا خیال رکھنے اور مقام اور مرتبے کا احترام کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے کہا ہے کہ حرمین شریفین کے بیرونی صحن بھی خود حرمین کی طرح مقدس ہیں، جن کا احترام ضروری ہے۔ انتظامیہ نے حرمین شریفین کے زائرین سے اپیل کی ہے کہ وہ حرمین کے صحنوں میں کپڑے دھونے اور انہیں وہاں پھیلا کر سکھانے سے گریز کریں، کیونکہ یہ عمل مقدس مقام کے آداب کے منافی ہے۔ انتظامیہ نے اس بات پر زور دیا کہ حرم شریف مسلمانوں کے دلوں میں عظیم مقام رکھتا ہے، جس کے باعث ان کی صفائی اور احترام کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ انتظامیہ نے زائرین سے درخواست کی کہ وہ متعلقہ حکام کے ساتھ تعاون کریں تاکہ ایسی ہدایات پر عمل درآمد کیا جا سکے جو نمازیوں اور معتمرین کی سہولت کو فروغ دیتی ہیں۔ واضح ہے کہ حرمین انتظامیہ نے یہ ہدایات سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو کے بعد جاری کی ہیں۔ دوسری طرف عمرہ زائرین کی سیفٹی یقینی بنانے کے لیے حرمین ٹرین اسٹیشنز کا دورہ۔ سعودی عرب کی فیسلٹی سیکیورٹی فورسز کے کمانڈر میجر جنرل انجینئر نے رمضان کے دوران اس کی سیکیورٹی اور سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے مقام کرما ٹرانسپورٹیشن جو سائٹس ہیں اس کا وزٹ کیا۔ ایس پی کے مطابق انہوں نے حرمین ہائی اسپیڈ ریلوے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز، ہالز اور یارڈز کا دورہ کیا جو مکہ کو مدینہ سے جوڑتے ہیں۔ نیوم رہنے کے لیے سب سے مشہور پروجیکٹ بن گیا۔ نائٹ فرینک کے نام سے مشہور ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس میں سرکردہ کمپنی کے مطابق اس وقت جب تقریباً 72% سعودی شہری سعودی عرب کے بڑے منصوبوں میں سے ایک میں گھر کے مالک ہونے کے خواہش مند ہیں، تو نیوم پروجیکٹ کو رہنے کے لیے سب سے مقبول سمجھا جا رہا ہے۔ نیوم کو ایک عالمی شہر بنانے کے لیے کیوں ڈیزائن کیا گیا اور یہ دنیا کے تمام تخلیقی لوگوں کو اپنی طرف کیوں متوجہ کر رہا ہے؟ اس سوال کا جواب اس حقیقت میں بیان کیا گیا ہے کہ اس منصوبے میں شہری منصوبہ بندی اور ترقی کے ساتھ ساتھ انسان کو محور بنا کر تیار کیا گیا ہے۔ نیوم خطہ شمال مغربی سعودی عرب میں واقع ہے۔ منصوبے کے عناصر میں دلچسپی پیدا کی گئی ہے۔ اس میں کئی علاقے شامل ہیں، ان میں اس کا شہر دالائن، اس کا جدید اور صاف صنعتوں کا مرکز اوکساگون، مثالی پہاڑی مقام ٹروجینا اور لگژری جو جزیرہ ہے آئی لینڈ سندالا، اور خلیج عقبہ میں اس کے حیرت انگیز ساحلی مقامات شامل ہیں۔ سعودی عرب میں چیا کے بیجوں کی کامیاب لوکلائزیشن شروع ہو گئی۔ سعودی عرب کی وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت نے سعودی عرب کے نسبتاً فائدہ مند علاقوں خاص طور پر مکہ مکرمہ میں چیا پلانٹ کی کاشت کے کامیاب لوکلائزیشن کا اعلان کیا ہے۔ مقامی موسمی حالات سے مطابقت رکھنے والی نئی فصلوں کو مقامی بنا کر زرعی شعبے کی ترقی کے لیے جاری کوششوں کی تصدیق کی ہے۔ اس منصوبے کا مقصد سعودی عرب میں غذائی تحفظ کو بڑھانا اور ماحولیاتی استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے اقدامات کو فروغ دینا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ چیا کا پودا ٹیکسال کے خاندان سے تعلق رکھتا ہے اور اس کا اصل گھر ایک سدا بہار پودا ہے جس میں سیریٹیڈ کناروں اور چھوٹے پھول ہوتے ہیں اور درمیان میں سفید رنگ کے ہوتے ہیں۔ یہ 1 میٹر کی اونچائی تک پہنچتا ہے، جبکہ اس کی پیداوار صلاحیت جو ہے وہ 1 ملین ہیکٹر ہے۔ یہ ایک تیزی سے نشوونما پانے والا پودا ہے جو تقریباً 130 دن تک مٹی میں رہتا ہے اور اس کے پانی کی جو کھپت ہے وہ بھی کم ہوتی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔